Assalamu alaikum you all. Students, today we learn continent North America on page number 32. So open page 32. First of all, look at the world map. We know that there are 7 continents in a world, and which one is continent North America? Look at the arrow. This one is continent North America. ये continent North America है जिसमें टोटल कंट्रीज 23 हैं और लार्जेस्ट कंट्री इसमें फिर ये कनाडा है. लुक एट द एरो. ये देखिए दिस वन इज कनाडा. नाउ ऑन पेज नंबर 32 first write the population and area of continent North America. Population of continent North America is 579 million. पॉपुलेशन आबादी कितनी है नॉर्थ अमेरिका की 579 मिलियन और लैंड एरिया है 24.71 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर और इसकी लैंड एरिया 24.71 मिलियन किलोमीटर स्क्वायर है. टोटल कंट्रीज एंड कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका इज 23. टोटल कंट्रीज इसमें 23 है और फिर उसमें लार्जेस्ट कंट्री कनाडा है. टोटल कंट्रीज कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में 23 है और फिर उसमें सबसे बड़ी कंट्री जो है वो कनाडा है और मेजर रिलीजन जो है कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में क्रिश्चियनिटी है जो कि वर्ल्ड लार्जेस्ट रिलीजन है और कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में भी. फेमस लैंडमार्क ऑफ कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका इज स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी एंड गोल्डन गेट ब्रिज. कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका के फिर मशहूर लैंडमार्क सिंबल निशानी क्या है स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी और गोल्डन गेट ब्रिज. लुक एट द पिक्चर ऑफ द लैंडमार्क ऑफ कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका स्टैच्यू ऑफ लिबर्टी जिसको फ्रांस ने यूएसए को गिफ्ट दिया था और ये कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका की दूसरी लैंडमार्क है गोल्डन गेट ब्रिज जो कि की सिंबल भी है यूएसए की इम्पोर्टेंट सिटी सैन फ्रांसिस्को की. तो ये दोनों कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका के फेमस लैंडमार्क्स हैं. फिर इसके बाद है मेजर लैंग्वेजेस. कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में मेजर लैंग्वेजेस बड़ी लैंग्वेजेस ज़ुबानें कौन सी बोली जाती हैं? फर्स्ट वन इज इंग्लिश, सेकेंड वन इज फ्रेंच एंड थर्ड वन इज स्पेनिश. ये 3 मेजर लैंग्वेजेस है जो कि कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में बोले जाते हैं. फिर है मेजर सिटीज. अब कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में बड़े शहर कौन कौन से हैं? फर्स्ट वन इज न्यूयॉर्क, सेकेंड वन इज लॉस एंजलिस, थर्ड वन इज वाशिंगटन डीसी, फोर्थ वन इज शिकागो, फिफ्थ वन इज सैन फ्रांसिस्को, सिक्स्थ वन इज टोरंटो एंड सेवंथ वन इज मेक्सिको सिटी. ये 7 जो है ये कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका के मेजर सिटीज हैं. फिर इसके बाद है वेस्ट इंडीज. इट इज नॉट ए कंट्री बट ए फ्यू आइलैंड कंट्रीज इन नॉर्थ अमेरिका लाइक जमैका, हैती, डोमिनिकन रिपब्लिक, बहामास, कोस्टा रिका, सेंट लूसिया एक्सेट्रा मेक वेस्ट इंडीज. इट इज नॉट ए कंट्री. वेस्ट इंडीज जो है ये एक कंट्री एक मुल्क नहीं है बट ए फ्यू आइलैंड कंट्रीज इन नॉर्थ अमेरिका. लेकिन कॉन्टिनेंट नॉर्थ अमेरिका में कुछ आइलैंड कंट्रीज हैं तो उन आइलैंड कंट्रीज ने इस वेस्ट इंडीज को एक रीजन एक इलाका बनाया है. और वो कौन कौन से आइलैंड कंट्रीज है? जमैका, हैती, डोमिनिकन रिपब्लिक, बहामास, कोस्टा रिका और सेंट लूसिया. फिर इसके बाद है ग्रीनलैंड. डोंट बी कंफ्यूज्ड ऑफ इट्स नेम. It is not a Greenland at all and about 85% of its land area is covered by huge ice. Don't be confused of its name.
اس کے نیم کو دیکھ کے کنفیوز نہیں ہونا. اٹ از ناٹ اے گرین لینڈ ایٹ آل. یہ گرین لینڈ نہیں ہے، مطلب کہ وہاں پر کوئی بھی گرینری نہیں ہے. اینڈ اباؤٹ 85% آف اٹس لینڈ ایریا از کورڈ بائی ہیوج آئس. بلکہ اس کی جو لینڈ ایریا ہے تو وہ 85% ہیوج آئس سے بری ہوئی ہے. ہیوج مین بہت زیادہ، بہت بڑا. It was named Greenland in 10th century. اس کو 10th century میں گرین لینڈ کا نام دیا تھا in the hope that the name would attract people to settle there. اور کس امید پہ؟ لوگوں کو اٹریکٹ کرنے کے لیے اس کو یہ نیم دیا تھا کہ لوگ وہاں پر سیٹل ہو جائیں. It is also the largest island in the world. یہ پوری دنیا کا لارجسٹ آئی لینڈ ہے. آئی لینڈ کسے کہتے ہیں کہ زمین کا کچھ حصہ ہو اور اس کی سراؤنڈ میں پانی ہو. اٹس کیپٹل از نوک گوٹتاب. اس کی کیپٹل کیا ہے؟ نوک، جس کو گوٹتاب بھی کہتے ہیں. گرین لینڈ بیکم اے ڈینش کالونی ان 1721. گرین لینڈ جو ہے یہ 1721 میں ایک ڈینش کالونی بھی بنی ہے. ڈینش مین ڈنمارک. گرین لینڈ تو ہے کانٹیننٹ نارتھ امریکہ میں، لیکن یہ کس کے کنٹرول میں ہے؟ ڈنمارک کے کنٹرول میں ہے، اور ڈنمارک کانٹیننٹ یورپ میں ہے. ٹوڈے اٹ ہیز اٹس انٹرنل سیلف گورنمنٹ. انٹرنل مین اندرونی، سیلف گورنمنٹ مین حکومت خود اختیاری، کہ اس کا آج کل ایک اپنا حکومت ہے، گورنمنٹ ہے، بٹ از انڈر دی کنٹرول آف ڈنمارک. لیکن کس کے کنٹرول میں ہے؟ ڈنمارک کے کنٹرول میں ہے. اٹس اکانومی ڈیپینڈز انٹائرلی آن فشنگ اینڈ ہاف آف گورنمنٹ ریونیوز کمز فرام ڈینش گورنمنٹ گرانٹس. اٹس اکانومی ڈیپینڈز انٹائرلی آن فشنگ. اس کی اکانومی، معیشت کس چیز پہ ڈیپینڈ کرتی ہے؟ زیادہ تر فشنگ پہ، مچھلیاں پکڑنے پہ. اینڈ ہاف آف گورنمنٹ ریونیوز comes from Danish government grants. Revenues mean آمدنی، اور ہاف گورنمنٹس کی جو آمدنی ہے، ریونیوز ہے، تو وہ کہاں سے آتے ہیں؟ ڈینش گورنمنٹ گرانٹس سے. ڈینش مین ڈنمارک کی جو گورنمنٹ ہے تو ان کی گرانٹس سے. گرانٹس مین فنڈز وغیرہ جب وہ منظور کراتے ہیں تو اس سے ان کی ہاف گورنمنٹ کی ریونیوز آتے ہیں. The languages spoken there are Danish, Greenlandic and Inuit. وہاں پر ڈینش، گری لینڈک اور انیوٹ لینگویجز زبانیں بولی جاتی ہے. دی کرنسی از ڈینش کرون اینڈ کرسچینٹی از دا میجر ریلیجن. کرنسی گرین لینڈ کی ڈینش کرون ہے اور کرسچینٹی جو ہے وہ ان کا میجر ریلیجن ہے. Now dear students, today's your homework is to learn continent North America.